अंध विश्वासी लोगों को सही ट्रैक पर ला कर खड़ा करेंगे। किसी के ऊपर जुल्म नहीं करेंगे, किसी के ऊपर तशद्दुद नहीं करेंगे। यकीन ना हो हिंदुस्तान के हिंदू भाइयों और इन गेरवे रंग के भगवाधारी लोगों के चेलों को अगर यकीन ना हो, गरीबों और मजलूमों के ऊपर लाठी और डंडे से चार्ज करने वालों और न्यूजीलैंड की मस्जिद के अंदर अमन और शांति की दुआ के लिए एक अल्लाह की इबादत के लिए पहुंचे नमाजी लोग, उसके ऊपर हमला करने वाले ब्रेंटन ट्रेंट के बाप और उनके दादा और उनके चेले, इन जैसे करप्ट और तशद्दुद परस्त लोगों को ये खुला चैलेंज है। तुमने मोहम्मद को देखा नहीं है करीब से, तुमने मोहम्मद रसूलुल्लाह के चरित्र को जाना नहीं है करीब से। अरे ये टोपी और ये दाढ़ी वाले मोहम्मद रसूलुल्लाह के उम्मती हैं। कौन मोहम्मद? वो मोहम्मद जिनके सहाबाए किराम को बड़े दर्दनाक अंदाज में अजियत दी गई, तब भी वो अपने इस धरती के लिए अमन और शांति की दुआ करते रहे। किसी के ऊपर उन्होंने जुल्म नहीं किया, बल्कि एक मौके पर हजरत अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, किन से? हजरत सुफियान से। जब मोहम्मद रसूलुल्लाह मक्कतुल मुकर्रमा से चले हैं अपने लाव लश्कर लेकर, आज के वक्त के लीडरों कान खोल खोल कर सुनो मोहम्मद के इस मैसेज को। अगर यकीन ना हो तुम्हें कि अब्दुल्ला झूठ बोलता है तो उठाओ मंत्र ऋग्वेद का कहा गया, नराशन सस्विश्यते श्रिष्टम सहस्त्रा नवीचम चकोरम अरुषमी शुद्धामहे। नराशन, ए लोगों कान खोल कर सुनो, नराशन सस्विश्यते, सबसे ज्यादा जिसकी भक्ति की जाएगी, जिसका नाम लिया जाएगा, वो जगतपति होगा, जगत का गुरु होगा, वो जगत का गुरु होगा, वो दानी होगा, वो पराक्रमस्य बहु भाषिताच, बड़ा ताकतवर होगा, वो पहलवान होगा। वो आज तुम्हारे इन चेलों को तो एक एक थप्पड़ के अंदर ढेर कर देगा वो मोहम्मद। अगर मोहम्मद रसूलुल्लाह जिंदा होते, वो इतने बड़े ताकतवर और बहादुर थे, लेकिन फिर भी उन्होंने ऐसा नहीं किया, बल्कि उन्होंने लोगों को बताया कि तशद्दुद में अमन शांति, तशद्दुद में नहीं है, प्यार में, मोहब्बत में, सहनशील में इनके अंदर भलाई है। और उन्होंने अमल करके भी बताया। एक मौके पर इस वाक़ये को इसलिए बता रहा ताकि आज की डेट में जो इस्लाम से नफरत की जाती है, क्यों? गलत फहमी की वजह से। गलत फहमी क्या है कि मुसलमानों का जो धर्म है और जो मुसलमान हैं ये लड़ाकू होते हैं, मांस मछली खाते हैं, लड़ाई करते हैं। हाँ, इतनी बात जरूर है कि गोश्त के अंदर गर्मी ज्यादा होती है, गोश्त के अंदर गर्मी ज्यादा होती है, और मुसलमान लड़ालू झगड़ालू ज्यादा होता है। लेकिन ऐसा नहीं कि किसी का कत्ल कर दे और किसी का खून बहा दे। हाँ, अपने पड़ोस में छोटी छोटी बात में झगड़ा कर लेते हैं, लड़ जाते हैं, लेकिन उसको फिर सॉल्व कर लेते हैं। लेकिन तुम लोगों ने तो ऐसी नफरत भरी है जवानों को। मासूम बच्चे क्रिकेट खेलते हैं वहां पर गुड़गांव के उस राजपूत घराने के अंदर, उस राजपूत की बस्ती के अंदर, जो दो बच्चे क्रिकेट खेल रहे थे, पूरी टीम उनकी, मुसलमानों का एक ही घर था, बाइक पर सवार होकर आए तुम्हारे बेलगाम घोड़े, आरएसएस और भगवाधारी के चेलो। अगर अब्दुल्ला झूठ बोलता है तो पूरी मीडिया की तहकीक उठा करके देख लो। अगर मैं झूठ बोलता हूं तो पूरी दुनिया के अंदर जो खबरें वायरल हुई है उसको उठा कर देख लो। वो फेक न्यूज नहीं है, रियल है वो। उस दिन, जिस दिन श्री राम, ये प्रहलाद को आग में डाला गया था, जिस दिन
हिरण्यकश्यप के जुल्म का सामना करते हुए वो आग में चला गया, लेकिन जुल्म को बर्दाश्त नहीं किया, हिरण्यकश्यप के जुल्म को बर्दाश्त नहीं किया था। उसी दिन होली मनाते हैं। होली क्यों मनाते हैं? अब से पहले भी मैंने एक जगह पेश की थी ये तारीख, आज भी बताऊंगा। लेकिन होली उमूमन इसलिए मनाया जाता है कि वो हिंदू भाइयों का एक फेस्टिवल है, वो हिंदू भाइयों का एक मजहबी त्योहार है। मुसलमानों का उसमें शिरकत करना जायज नहीं है, लेकिन होली हमारे हिंदू भाइयों का एक मजहबी त्योहार है। उस दिन रंग छिड़कते हैं और ढोल भी बजाते हैं और मट्टी और धूल वगैरह से खुशियां मनाते हैं। क्यों मनाते हैं? उसका एक बैकग्राउंड है। हिरण्यकश्यप एक बादशाह था, उसका बेटा प्रहलाद था, वो ईश्वर की ही भक्ति करता था। लेकिन हिरण्यकश्यप ने कहा कि आई एम अ किंग ऑफ द वर्ल्ड, मैं दुनिया का खुदा हूं और तुम कौन किस खुदा की भक्ति करते हो? बेटे ने कहा कि उस खुदा के जिसने आपको भी बनाया, जिसने मुझे भी बनाया और हमारी बहन हिरण्यकश्यप, हमारी बहन होलिका को भी बनाया। ये तीन आदमियों के कहानी पर निर्धारित है। होलिका लड़की, प्रहलाद लड़का, दोनों भाई बहन। इसके बाप है हिरण्यकश्यप, जो क्रूर पर्सन, जालिम है। जैसे आग की कुर्सी पर बैठे हुए ये जालिम कभी जीएसटी नाफिज कर देता है, कभी लोगों को दुख और तकलीफ पे डालने के लिए नोटों को बदल देता है, कभी तो चला जाता है बाहर मुल्क से और यहाँ घर के अंदर खुद अपने आप को कहते हैं आई एम चौकीदार ऑफ इंडिया। पता चला कि चौकीदार तो हैं, लेकिन पुलवामा में कैसे अटैक हो गया? क्या नींद की गोली खा ली थी, सो गए थे? नहीं, ये तो स्लोगन है जनाब। क्या हमें लाओ सन 2019 के अंदर, हम दोबारा घर में घुसकर मारेंगे वहां। अभी तक क्या कर रहे थे तुम? अभी तक उंगलियों में गिन रहे थे, अचार बना रहे थे अभी तक दुश्मनों का, अगर सत्यानाश अभी तक नहीं किया तो। ये बेवकूफ बना रहे हैं लोगों को। लोग समझते नहीं कि हाँ वाह, हमारे तो मोदी जी अब के बार घुस कर के मारेंगे, खाक घुस कर मारेंगे। जाते हैं बिरयानी की वो लेग पीस तोड़ करके आ जाते हैं वहां से, दुश्मन को खाक की खत्म करेंगे। हिंदुस्तान में बैठने की फुर्सत तो मिलती नहीं इनको, पूरी दुनिया घूमने चले जाएंगे, पूरी दुनिया घूम करके आएंगे, हिंदुस्तान पे वक्त गुजारने की इनको फुर्सत ही नहीं मिलती। बस सारे गुनाहों के ठेकड़े किसके सर पे? मुस्लिम जमात पे। कहीं पर भी हमला हुआ 5 मिनट नहीं लगता, 5 मिनट भी क्या ये कहने पे कि फलां मुस्लिम तंजीम ने इसकी हमले की जिम्मेदारी ली, 5 मिनट नहीं लगता। बस किसी तंजीम से जोड़ देते हैं, खुद हाथ पे हाथ धरे बैठ जाते हैं। अब क्या करना है? अब इसके ऊपर सियासत करनी, इसके ऊपर कि अब के बार फिर से वही सरकार जी। काम क्या करोगे? पाकिस्तान को सबक सिखा कर क्या आऊंगा। अभी तक क्यों नहीं सिखाया था? अभी तक किसने मना किया था आपको? अभी तक इसलिए नहीं किया था क्योंकि हमको बिरयानी खानी थी पाकिस्तान में जाके, हमको दावत तोड़ना था पाकिस्तान में जाकर के। हमें कहते हैं कि तुम पाकिस्तान चले जाओ, पाकिस्तान चले जाओ। हम पाकिस्तान क्यों जाओ? हमारा क्या रिश्ता पाकिस्तान से? हमने 1947 में भी पाकिस्तान के प्रपोजल का विरोध किया था। क्यों किया था? क्योंकि हमारा मुल्क ये हिंदुस्तान है, पाकिस्तान नहीं है। हम इस मुल्क में पैदा हुए, यहाँ हम रहते हैं, यहाँ इबादत करते हैं अल्लाह से, यहाँ के अमन और शांति की दुआ भी करते हैं। तुम्हें है मोहब्बत पाकिस्तान से, इसलिए बार बार चले जाते हो, बिना पूछे चले जाते हो, खबर भी नहीं होती है किसी को। बहरक है, ये करप्ट बादशाह के खिलाफ प्रहलाद ने आवाज उठाई कि तेरे जुल्म का सामना करते करते मैं कभी भी सच्चाई के खिलाफ नहीं जा सकता। मैं सच्चाई को एक्सेप्ट करते करते, सच्चाई को फैलाते फैलाते मैं कहीं पर भी कुर्बानी देने के लिए तैयार। तो प्रहलाद
باپ کی نظر میں آ گیا کہ میرا بیٹا مجھ سے ہی ویرودھ کر رہا. اس نے مشورہ کیا اپنی بیٹی ہولکا سے. بیٹی سے کہا کہ بیٹی کیا کرو گی؟ بیٹی نے کہا کہ باپ کیوں گھبراتے ہیں آپ؟ مجھے تو ایشور نے وردان دیا ہے، آگ مجھے نہیں جلا سکتی، اس لیے آگ جلاؤ. کہا کیا کرو گی؟ کہا میں برنلاد کے ہاتھ کو پکڑ کر آگ میں کود جاؤں گی. جب آگ میں کود جاؤں گی تو میرا بھائی جل کر بھسم ہو جائے گا، آپ کے سر کا ٹینشن ختم ہو جائے گا، درد ختم ہو جائے گا، میں واپس آ جاؤں گی. اسی لیے میں کہا کرتا ہوں ہندو بھائیوں، کبھی بھی غلط راستہ چن کر یہ لیڈر ہندوستان کے نہ تو آپ کے مسیحا بن سکتے ہیں، نہ اس دیش کے حق میں کچھ بھلا کر سکتے ہیں. کیوں؟ رات و دن تو پاپ کرتے ہیں، پاپسٹھاستے، رات و دن شراب پیتے ہیں. جوان لڑکیاں ان کے روم کے اندر، کمروں کے اندر ان کی مالش اور ان کی باڈی مساج کے لیے اویلیبل ہوتی ہے. یہ کیا جانے کہ غریب کیسے لوہے لنکر، لکڑی کنکر پتھر کے اندر اپنی زندگی گزار رہے ہیں. ان کو کیا پتا؟ یہ تو ایئر کنڈیشن روم کے اندر جناب وہ کباب، شامی کباب، بریانی، قورمے توڑتے ہیں. انہیں کیا پتا کہ ہندوستان کے اندر ایسے غریب لوگ بھی بستے ہیں جنہیں 2 وقت کی روٹی نصیب نہیں ہوتی. اسی لیے کہہ دو ان غداروں سے، ان پاپیوں سے، ان مجرموں سے، پاپسٹھاستے، پرپ شانتی، پاپ کو لانگ کر، پاپوں کو نافذ کر کے، لوگوں کو بے وقوف بنا کر تم کبھی بھی سکھ چین کی زندگی نہیں گزار سکتے اس دھرتی پر. ابھی صبر کا امتحان لے رہے ہو. جس دن صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا، جس دن تمہارے پاپوں کا گھڑا بڑھ جائے گا، جس طریقے سے آسارام بابو جیل کے اندر سلاخوں کے اندر گئے، جس طریقے سے بڑے بڑے لیڈر چلے گئے، کوئی چارہ گھوٹالہ میں گیا، گرمیت سنگھ، بابا رام رحیم، بیٹیوں کی شادی کرانے والا، اپنے آپ کو بیٹی پرست کہنے والا، لیبل لگایا ماتھے کے اوپر، میں تو ناریوں کا سمان کرتا ہوں. لیکن ایشور نے ان کو ننگا کیا، تمہیں بھی نہیں چھوڑے گا. بھلے ہی تم کسی کرسی پر ابھی بیٹھے ہو، اس کرسی کے نیچے اتنا بڑا گڈھا کھود کر معصوم بچوں کو زندہ دفن کر دیا گیا. آج کی تاریخ ایشور کے گھر کے اندر دیری ہو سکتی ہے، لیکن اس گھر کے اندر کبھی بھی بے انصاف نہیں بلکہ انصاف لیا جائے گا. پاپسٹھاستے پرپ شانتی یم روپم بھینکرم. جس طریقے پر برنلاد آگ میں کود گئے، حق کے جھنڈے کو بلند کرتے ہوئے ہندوستان کا مسلمان بھی تیار ہے اپنے حق کے ساتھ اپنے ہندوستان کے جھنڈے کو لے کر، حق کو لے کر آگے بڑھنے کے لیے تیار اور بڑھتا ہے. پتا ہے ہرنیکشپ بیٹی کو کہا، بیٹی ہولکا نے اپنے بھائی کا ہاتھ پکڑا اور لے کر کود گئے انگارے کے اندر. جب کودے تو لوگ خوشیاں منانے لگے. اسی خوشی کو آج ہندو بھائی مناتے ہیں، بڑی تعداد میں مناتے ہیں. ڈھول اور پوپی اور گانے، آج کل تو شرابیں بھی پیتے ہیں، آج کل تو شباب کا بھی بندوبست کیا جاتا ہے. جی جناب، کہاں چلا گیا وہ مذہبی تہوار ہے مناؤ، لیکن اتنی خرافاتوں نے جنم لے لیا، گناہ ہی گناہ ہوتا ہے. پھر بھی ہم پراؤڈ ٹو بی اے مسلم. ہم اگر عید کی نماز پڑھنے کے لیے جاتے ہیں، عید کی رات میں ہم تہجد بھی پڑھتے ہیں، عید کی صبح کو سلام کلام کرتے ہیں، ایک دوسرے سے خوش ہو کر ملتے ہیں، دعوت کرتے ہیں. ہمارے اسلام کے اندر عید کے دن کوئی زنا کے بازار نہیں گرم کیے جاتے. اور پھر بقرعید کے دن جو ہمارا خصوصاً 2 تہوار ہے، بقرعید کے دن ہم اگر قربانی دیتے ہیں تو ان میں سے کچھ تھوڑی سی خوراک غریبوں کو بھی دیتے ہیں، یتیموں کو، مسکینوں کو بھی دیتے ہیں. یہ بھی امن، شانتی، بھائی چارہ اسلام کے اندر ہے. لیکن تمہارے ہاں ان لوگوں نے، اپنے آپ کو برہمن کہنے والے لوگوں نے کہا کہ نہیں مناؤ ہولی. اور جب پرنلاد کو ڈالا گیا تھا آگ میں، اس کے اوپر جشن مناؤ اور عیاشی کرو لڑکیوں کے ساتھ، ناریوں کی عزت کے ساتھ کھلواڑ کرو. اور وہ کھلواڑ کرتے ہیں. ایشور نے الٹا کر دیا.
हिरण्यकश्यप ने डाला था इस उम्मीद से कि मेरा बेटा प्रहलाद जलकर खाक हो जाएगा, लेकिन प्रहलाद जलकर खाक नहीं हुआ, उसकी बेटी होलिका जलकर राख हो गई। जो बेटा था हक परस्त था वो नीचे से निकल आया, एकदम ताज्जुब में पड़ गए हिरण्यकश्यप, ये क्या हुआ। इसीलिए मैं कहा करता हूं हिंदुस्तान के होली मनाते हो, लेकिन होली के पीछे कितना बड़ा इंसिडेंट हुआ है तुम्हें शायद पता नहीं है। जो हक पर होता है, जो सत्य के साथ होता है वो जीतता। ताज्जुब हुआ हिरण्यकश्यप को। हिरण्यकश्यप मजबूर होकर अपने बेटे के दीन को, धर्म को कबूल करता, यानी सनातन धर्म इस्लाम को कबूल करता। ये वाकया कहां से आया था? हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जिंदगी से। हजरत इब्राहिम के अब्बा आजर और हजरत इब्राहिम के जमाने का बादशाह नमरूद था। नमरूद ने भी कोशिश की थी हजरत इब्राहिम को अंगारों में डालने की, लेकिन अल्लाह ने उस अंगार को गुले गुलजार बना दिया। कुल्ना या नारु कूनी बरदम व सलामन अला इब्राहिम। लेकिन फिर भी इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की जात पर विश्वास किया और नमरूद मजबूर हुआ। कुछ दिनों के बाद नमरूद ने कहा कि ये वाक़ईतन अल्लाह का नबी है, हम इस पर जुल्म नहीं कर सकते। उन्होंने एक लड़की खिदमत में दी हजरत इब्राहिम की और कहा कि जाओ तुम यहाँ से दूर चले जाओ। तब हजरत इब्राहिम वहां से चले, लेकिन हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपनी ताकत का गलत इस्तेमाल नहीं किया। अरे जो आग को अंगार बना सकता है, जिसकी वजह से आग फूल में तब्दील हो सकती है, अगर वो इंसान चाहे तो अल्लाह से कहकर नमरूद का पूरा काया, पूरा तख्ता पलटा जा सकता था, लेकिन नहीं। इस्लाम का लिंक जहां से भी जुड़ा हुआ है, इस्लाम का मतलब तशद्दुद परस्त नहीं, इस्लाम का मतलब अमन, भाईचारा, एक अल्लाह की वहदानियत, मोहम्मदुर रसूलुल्लाह की सीरत, इसका यही मतलब। और यही बताया मोहम्मद ने, अहमदी पृष्ठुति मेगा मर्तस जगरम्बम मसूर, यही वाजानी, सूरज की तरह रोशनी फैलाया मोहम्मद अलैहिस्सलाम। और भी कहा आगे क्या, यात युवम भुवम देवः स्वयं शावतरने रतः। वो थे जो अपने धर्म का प्रचार करते थे और उनके धर्म के प्रचार के लिए आसमान से फरिश्ते भी उतर कर आते थे। आज अगर मुसलमान अपने धर्म का प्रचार करता है और फरिश्ते उतरते हैं और इस्लाम की अच्छाई सच्चाई को देखकर लोग इस्लाम से मुतासिर होकर इस प्लेटफॉर्म पर आते हैं, तो कुछ लोग कहते हैं कि अच्छा अब मुसलमान आगे बढ़ रहा है, अब इनको डराओ, अब इनको खौफ के अंदर मुब्तला कर दो, हमला करो, घरों के अंदर घुस घुस कर मारो ताकि ये लोग डर जाएं, सन 2019 में वोट न डाला है। ये राजनीति। और क्राइस्ट चर्च न्यूजीलैंड के अंदर हमला किया गया इसलिए कि ये इस्लाम क्यों इतना बढ़ रहा है। अरे इस्लाम बढ़ रहा है मुसलमानों की मेहनत की वजह से नहीं, इस्लाम इसलिए बढ़ रहा है कि इस्लाम अच्छा मजहब है। इस्लाम इसलिए बढ़ रहा है कि इसके अंदर अमन शांति है, इसके अंदर निजात है, इसके अंदर कामयाबी है, इसके अंदर एक अल्लाह तबारक व ताला के तक पहुंचने का सबसे सीधा रास्ता और डायरेक्शन इसके अंदर है। अगर तुमने सिर्फ इसलिए दुश्मनी करने की ठान रखी है कि नहीं जनाब इनके नबी ने बड़े अत्याचार किए थे, जुल्म तशद्दुद की थी हमारे बाप दादाओं पर, इसलिए आज हम मुसलमानों का धर्म बदल कर रहेंगे, मुसलमानों को कलिमा से हटाकर इनको ओम भूर्भुवस्सुवः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो दिवस्य धीमहि धियो यो नः, ये पढ़वा कर रहेंगे, इनको मंदिर के अंदर घंटा बजवा कर रहेंगे, बेजान मूर्तियों के सामने हाथ जुड़वा कर रहेंगे, क्योंकि इनके नबी ने तलवार लेकर जुल्म जबरदस्ती की थी। तो मैं ये कहूंगा कि लाल बुजक करो, भगवाधारी लोगों, नफरत परस्त लीडरों, मासूमों के खून से होली खेलने वालों, दलितों को नापाक कहने वालों, शूद्र को छुआछूत की नजर से देखने वालों और शूद्र को मलेच्छ बताने वालों, नबी पाक अलैहिस्सलाम को जालिम कहने वालों, 1450 साल पहले की तारीख उठाओ, मोहम्मद अलैहिस्सलाम के बारे में कहा गया
अस्म अल्लाम इल्ले मित्रा वरुणा दिव्यानी धत्ता इल्लल्ले वरुणो मित्रस्तेजस कामया होतार भिंदरो होतार मिंदरो महासुरिंदरो महासुरिंदरो अल्लो जयस्ते पृष्ठम बिन्नम ब्रह्मांडम अल्लो रसूल महामत रकाबरस अल्लो अल्लामा। मतलब इसका समझना है, काबतुल्लाह मक्कतुल मुकर्रमा को फतह करने के लिए मदीने से एक पूरी फौज मोहम्मद अलैहिस्सलाम ने अपने साथ तैयार की। मोहम्मद अलैहिस्सलाम के साथ 10,000 की फौज थी। इस मंत्र का मतलब समझा रहा हूं और इस मंत्र का मतलब बताना चाहता हूं। इनमें गद्दारों से नफरत फैलाने वाले, इस्लाम को गलत, मुसलमानों के नबी मोहम्मदुर रसूलुल्लाह को तलवारों वाला नबी बता कर लोगों को इस्लाम से मुतनफिर करने वाले इन करप्ट लोगों को, इन लाल बुजक्कड़ों को, इन शराबी और कबाबी और फासिक लीडरों को समझाने की कोशिश कर रहा। छोड़ दो कुरान और हदीस को, अपने ही मंत्र को उठाकर देखो। जिस ग्रंथ को जो ग्रंथ तुम्हारे मंदिरों के अंदर होता है, तुम्हारे पाठशाले में होता है, जिसके तुम गुरु हो, वाक़ियतन गुरु हो, तो पढ़ो। रका बरस से अल्लो अल्लामा का क्या अर्थ होता है? मोहम्मद अल्लाह के मुकर्रब बंदे और मुकर्रब रसूल है। रका बरस से अल्लो अल्लामा यानी मोहम्मदुर रसूलुल्लाह का एग्जैक्ट तर्जमा रका बरस से अल्लो अल्लामा। मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दयालु, काइन, मोहब्बत बांटने वाले, जुल्म के विरोधी और इस धरती के ऊपर अहिंसा तशद्दुद को बर्दाश्त न करने वाले, फिर भी जब चले हैं काबतुल्लाह को हमला फतह करने के लिए। एक बादशाह कैसा होता है वो भी मोहम्मद ने बताया कि एक बादशाह जब किसी मुल्क के अंदर दाखिल होता है, उमूमन ऐसा होता है कि उस मुल्क के अंदर दहशत पैदा करने के लिए, खौफ पैदा करने के लिए, अपनी कुर्सी बचाने के लिए पुलवामा में अटैक कराता है। अपनी कुर्सी बचाने के लिए गुड़गांव के अंदर एक मुस्लिम खानदार के घर के अंदर उनकी माँ थी, उनकी माँ ने कहा गुड़गांव के अंदर उन बहरूपियों से कि मेरे बच्चों हमें माफ कर दो, हमारे बेटों ने अगर गलती की है तो इनको माफ कर दो, हम पाकिस्तान तो नहीं जाएंगे, यहीं पर रहेंगे, लेकिन हम इस घर को बेचकर चले जाएंगे, हम झगड़ा नहीं करना चाहते। एक माँ थी वो जो अपने बच्चे के ऊपर जुल्म ना होने के लिए भीख मांग रही थी, लेकिन कौन से चक्की का आटा, नफरत का आटा खिला कर उनके दिलो दिमाग के अंदर नफरत भरी गई। आखिर कौन से माँ के कोख से पैदा हुए वो रावण के चेले, वो नफरत परस्त लोग। पता है उस माँ के हाथ में क्या किया? उस माँ के हाथ में जोर से नेजा मारा, आर पार कर दिया। अभी 20 मार्च की बात है, ये बहुत ज्यादा दूर की बात नहीं। कहां पहुंचा दिया गया नफरत परस्ती की वजह से हिंदुस्तान की सभ्यता को, जो हिंदू और मुसलमानों के बीच में थी। उस घर से एक बच्चा बाहर निकलकर पड़ोस के घर में अपनी जान बचाने के लिए गया और कहा कि हमको ये रंग दे दो थोड़ा सा, ताकि मैं अपने सर पर लगा लूंगा, मुंह पर, तो मैं बच जाऊंगा, मुझे पहचानेंगे नहीं वो लोग, मुझे नहीं मारेंगे। लेकिन पड़ोसी के लोगों ने भी उस बच्चे की मदद नहीं की। 17 मिनट तक चीखते चिल्लाते रहे, कोई मदद के लिए नहीं आया। आसपास के लोग, कितनी नफरत फैला दी इन दज्जालों ने, इन नफरत परस्त लोगों ने। आप फिर बात करते हो उन्हीं के इख्तिदार की, आज तुम बात करते हो अपनी कुर्सी बचाने की। हिंदुस्तान के हमारे हिंदू और मुस्लिम भाइयों, ऐसे जालिम लोगों को कुर्सी पर नहीं बल्कि इनको पाताल तक पहुंचा देना चाहिए। ईश्वर से दुआ और प्रे करके इनको सफे हस्ती से मिटा देना चाहिए। इस धरती पर ऐसे लोगों को रहने का कोई अधिकार नहीं जो लोगों के खून से होलियां खेल रहे हो। मिनट तक नंगा नाचते रहे, उस घर के अंदर लाठी से पैरों को कुचलते रहे।
ایک گھر کے اندر گھسے، بچے تھے، 1.5 سال کی ایک بچی تھی، اس کو پکڑا، اس کے پیر کو بیڈ میں ایسے مار رہے تھے، بستر پر ایسے دے دے کر مار رہے تھے، پٹک پٹک کر مار رہے تھے، جیسے کہ کوئی کرکٹ کے میدان میں بلے سے گیند کو مارتا۔ کون سا گناہ تھا ان معصوم بچوں اور بچیوں کا؟ کہاں تک لے جانا چاہتے ہو نفرت کی؟ کون سے نرک کے اندر اس ہندوستان کو جھونکنا چاہتے ہو؟ بھول گئے کہ ہندوستان کو بچانے کے لیے سب سے پہلے انہی مسلم کے راج، انہی مسلم کے نیتاؤں نے، انہی مسلم کے لیڈروں نے اپنے خون کو پانی کی طرف بہا دیا۔ دلی کی کوئی گلی ایسی باقی نہیں تھی جہاں پر 70 ہزار 10 ہزار مسلمانوں کو ایک دن کے اندر گائے کے گوشت کے اندر ڈال کر آگ کے اندر نہیں ڈالا جاتا تھا۔ 10 ہزار علماء کرام۔ یقین نہ ہو بہروپیو، ٹامسن کی رپورٹ پڑھو، بہت بڑے رائٹر ہیں وہ، اگر تمہیں وشواس نہ ہو تو شریمد بھگوت گیتا کے اس شلوک کو سامنے رکھ کر، تسمات شاسترم پرمانم تی، پرمان چاہیے تمہیں۔ 70 ہزار علماء کرام کو گاجر مولی کے طرح کاٹا گیا اسی ملک کی سبھیتا کو بچانے کے لیے۔ آج تم چلے جاتے ہو ان کے گھر پہ صرف ایک اسلام اور مسلمان کے نام پر کہ یہ نبی کے ماننے والے کیوں، انہیں ڈراؤ، انہیں دھمکاؤ۔ حکومت ہمارے پاس ہے، اقتدار ہمارے پاس ہے۔ وَتِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ، بش بھی آیا تھا اپنے آپ کو خدا کہہ کر، نام و نشان اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کا مٹا دیا۔ 6 کروڑ لوگوں کا قاتل ہٹلر تھا، اس کو بھی جہنم کے اندر اللہ نے اس کو پہنچا دیا۔ قارون دولت کی وجہ سے نشے میں دھت تھا، اللہ نے پاتال کے اندر اس کو سمو دیا۔ معصوم انسانوں کا ذابح ذبح کرنے والا کون؟ فرعون، اللہ نے اس کو بھی زمین و آسمان کے بیچ میں لٹکا دیا۔ تم بھی انہی فہرست میں، تمہارا بھی نام آ چکا ہے۔ کچھ دیر کے لیے اگر اقتدار ہاتھ میں ہے تو اپنے آپ کو خدا مت سمجھو، اپنے آپ کو فرعون مت بناؤ، صرف اس وجہ سے کہ یہ محمد کے ماننے والے۔ ارے محمد کی سیرت کو جانتے ہو، 10 ہزار فوج ہے، 10 ہزار لاؤ لشکر لے کر مدینہ المنورہ سے چلے کہاں پر؟ کعبۃ اللہ کو فتح کرنے کے لیے۔ صحابہ کرام خوش تھے، ہاتھ میں تلوار تھی، دوسرے ہاتھ میں اسلام کا جھنڈا تھا۔ صحابہ کرام کے ہاتھ میں زبان پر یہ نعرہ تھا، الیوم یوم ملحمہ، الیوم یوم ملحمہ، آج تو گوشت کا دن ہے، یعنی آج گوشت کی بوٹیوں کو چیتھڑے میں اڑائیں گے۔ کن کے؟ ابو جہل کے چیلوں کے، عتبہ شیبہ کے چیلوں کے، جنہوں نے بی بی سمیہ کے جسم کو بیچ سے 2 ٹکڑے کیا، جنہوں نے حضرت زبیر کی آنکھیں بڑی بے رحمی کے ساتھ نکالی، جنہوں نے حضرت عمار بن یاسر کو بڑے دردناک انداز میں شہید کیا، جنہوں نے حضرت خبیب کو سولی پر لٹکا کر درد دے دے کر ہاتھ پیر کاٹ کاٹ کر تڑپا تڑپا کر جنہوں نے مارا۔ صحابہ چاہتے تھے کہ ہم ان لوگوں کا بدلہ لیں، اور لے سکتے تھے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے طرف سے اجازت بھی تھی۔ اللہ کے نبی کے پیارے صحابہ، حضرت سعد نے تو یہاں تک کہا، حضرت بشیر ابن جندل کو پتھر کے اوپر جو گھسیٹا گیا تھا، پورا بدن کا جو خال ہے وہ بالکل نکل گیا تھا، ایک دم چور چور ہو چکا تھا۔ صحابہ کہہ رہے تھے کہ آج ہم اپنے بھائیوں کا بدلہ لیں گے۔ کیوں؟ کل ہم کمزور تھے، انہوں نے ہمارے اوپر ظلم کی انتہا کر دی تھی۔ بڑی بے رحمی کے ساتھ، بڑے دردناک انداز میں صحابہ کرام بھوکے تڑپ تڑپ کر مر رہے تھے، لیکن وہ لوگ کھاتے تھے، ہنستے تھے، ہا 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 کرتے تھے، جیسے آج یہ ہندوستان کا یہ دونوں لال بجکر، یہ راون کے دونوں بیٹے، یہ راون کے دونوں بیٹے۔ بھول جاؤ تم، اگر تم نے یہ سوچ رکھا ہے کہ ہم ہی سن 2050 تک رہیں گے تو راون کی بھی زیادہ یہ طاقت زیادہ دن تک نہیں چلی تھی، رام نے آ کر ان کا خاتمہ کیا تھا۔ اور یہ ایشور کا ہے سسٹم۔ میرے قرآن کو مت مانتے ہو نہ مانو، لیکن بائبل شریمد بھگوت گیتا کے اس شلوک کو یاد رکھنا جس کے اندر کہا گیا، یدا یدا ہی دھرمس گلانربھوتی بھارتا اب یدھانم دھرمس تداتمانم سرجامہم۔ جب تک تم خون بہاؤ گے، ایشور آئے گا تمہارا ستیہ ناش کرے گا۔
اسی لیے یہ پیغام یاد رکھنا، یہ منتر اپنے دل و دماغ کے اندر یاد رکھنا۔ محمد الرسول اللہ کے چاہنے والوں نے، صحابہ نے کہا کہ اے اللہ کے نبی، آج تو گوشت کا دن ہے، 13 سال تک آپ کو پریشان کیا، صحابہ کا خون بہایا، آج نہیں چھوڑیں گے، ایک کا بدلہ ایک سے لیں گے، ہمارے ہاتھ میں تلوار ہے۔ پتا ہے اس نبی نے کیا کہا؟ لال بجک کرو، فرقہ پرست لوگوں، نفرت بانٹنے والوں، اینٹی اسلامک لیڈروں، اسلام کو غلط سمجھنے والوں، محمد کے اوپر آروپ لگانے والوں، محمد کو عیاش کہنے والوں، محمد کے اوپر ظلم کا فتویٰ صادر کرنے والوں، ایک مرتبہ کم سے کم اس منتر کی ڈیفینیشن تو پڑھتے، جس کے اندر کہا گیا رکعب رسول اللہ، محمد علیہ السلام، محمد علیہ السلام اللہ کے مقرب بندے اور اس کے رسول ہیں۔ اللہ کے نبی نے کہا کہ ساتھ تم کہتے ہو انتقام کی بات، نہیں انتقام کی بات مت کرو۔ حضرت بلال کہے اللہ کے نبی آپ کو معلوم نہیں، یہ دیکھیں سینہ پھاڑ کر دکھائے، دیکھیں میرے بدن کے اندر نشان اب بھی ہے، انہی کفاروں نے میرے اوپر ظلم کی بارش کی تھی، آپ بھول گئے؟ اللہ کے نبی یار کہ آپ کے پیر میں دیکھیں کانٹوں کے نشان اب بھی ہے، کہ آپ کے راستے میں کانٹے بچھائے جاتے تھے، اب بھی آپ ان کے لیے بات کرتے ہو، ان کے رحم و کرم کی بات کرتے ہو، ان کے لیے رحم و کرم کی بات کرتے ہو۔ اے اللہ کے نبی میں بھولا نہیں ہوں وہ دن جب آپ پر کوڑا ڈالا جاتا تھا سر پر، آپ پریشان ہو جاتے تھے۔ اللہ کے نبی کا جواب سنو کرپٹ لوگوں اور ہمارے ہندوستان کے ہندو بھائیوں، ایک قدم آگے بڑھ کر اگر مدد کرتے ہو گڑگاؤں کی اس فیملی کی، تو اس ماں کے ہاتھ میں سوراخ نہیں ہوتا، معصوم بچیوں کے سر نہیں پھوڑے جاتے، اس گھر کے لوگوں کو اتنا درد کے اندر نہیں ڈبویا جاتا کہ آج وہ گھر چھوڑ کر وہاں سے ہجرت کرنے پر مجبور ہوئے ہیں۔ کیا ان کے باپ داداؤں نے اسی لیے قربانی دی تھی؟ ان باپ داداؤں نے، ان کی باپ داداؤں نے اسی لیے پھانسی کے پھندے پر لٹکے تھے۔ دلی کی چاندنی چوک سے خیبر تک کا کوئی درخت ایسا باقی نہیں تھا جن میں ان کے باپ داداؤں کے گردن نہ لٹکے ہوئے ہوں۔ کیا اسی لیے قربانی تھی کہ ان کے گھروں کے اندر گھس کر تم مارو؟ ارے تم کہاں تھے اس وقت بھگوا دھاری لوگوں؟ کہاں تھے تم؟ تو اپنے ماں کے پیٹ سے بھی پیدا نہیں ہوئے تھے، تم تو 1925 کے اندر تمہارا اسٹیبلشڈ ہوا ہے۔ ظالم انگریز سے آنکھوں سے آنکھیں ملا کر مقابلہ کرنے والے انہی کے پوروج تھے، انہی کے باپ دادا تھے، انہی کے دادا پر دادا تھے، جنہوں نے سر پہ کفن باندھ کر چنتا نہیں کی، فکر نہیں کی اپنی عزت کی، فکر نہیں کی اپنی جان کی، کود پڑے جنگ کی لڑائی کے میدان میں، ظالم انگریز کے آندھیوں کے سامنے آزادی کی چراغ لے کر کوئی کھڑا تھا تو یہی ٹوپی اور داڑھی والے کھڑے تھے، یہی مسلمان کھڑے تھے۔ آج ان کے چاہنے والوں سے اتنی نفرت، آج ان کی اولاد سے اتنی نفرت، اور دوسری نفرت کی وجہ کہ محمد نے ان کو کلمہ پڑھایا ہے زبردستی کر کے۔ زبردستی محمد کیسے کر سکتے جبکہ قرآن میں ہے لا اکراہ فی الدین، دین میں ظلم زبردستی نہیں ہے، جس کو پسند ہو وہ کلمہ پڑھے، جس کو نہ پسند ہو چھوڑ دے۔ آج تک بتائے ہمارے تبلیغی حضرات جب جاتے ہیں تبلیغ میں تو یہ اللہ اور اس کے رسول کی بات کرتے ہیں، یہ کامیابی کی بات کرتے ہیں، یہ جنت میں جانے کی بات کرتے ہیں۔ تمہارے طرح گھر گھر کے اندر گیروا بھگوا کپڑا پہن کر گھس کر نفرت نہیں بانٹتے ہیں، یہ تلوار نہیں بانٹتے ہیں، یہ بلکہ یہ محبت بانٹتے ہیں۔ یہ اگر کوئی غیر مل جائے تو اس سے بھی ہاتھ ملا کر کے ہدایت کی بات کرتے ہیں، ان سے محبت کی بات کرتے ہیں ان سے۔ تم تو پھر بھی آج تک تمہاری آنکھیں نہیں کھلی صرف اس لیے کہ یہ محمد کے چاہنے والے ہیں، وہ محمد جو 1450 سال پہلے انقلاب لایا تھا، جن کی طاقت کے ڈر سے لوگوں نے اسلام کو سویکار کیا تھا۔ نہیں، ڈر سے نہیں، محبت سے، پیار سے۔ محمد الرسول اللہ نے کہا کہ ساتھ تم انتقام کی بات کرتے ہو، ارے مجھے تو ان کا ایک ایک ظلم یاد ہے، ایک ایک ظلم یاد ہے۔ تم انتقام کی بات مت کرو، تم بدلے کی بات مت کرو۔ کیوں؟ جب تم بدلے کی بات کرتے ہو نا، بدلہ لینے کی، انتقام لینے کی، تو میرے جو دل ہے اس کے اندر ٹھیس پہنچتی ہے، کیونکہ اللہ نے مجھے ظالم بنا کر نہیں بھیجا بلکہ پیار بانٹنے کے لیے نے مجھے اس دھرتی کے اندر بھیجا۔
اسی لیے کہا گیا، اللہ کے نبی نے کہا اذهبوا وانتم الطلقاء لا تثریب علیکم اليوم، تم سب کے سب آزاد ہو جاؤ۔ اگر محمد چاہتے وہاں پر تو ایک کا بدلہ ایک سے لیا جاتا،